सिंध और विफाक में इख्तियारात की जंग, जाली हुकूमत आईजी पुलिस से तंग। सिंध काबीना की कलीम इमाम को हटाने की सिफारिश, नए आईजी के लिए बेशतर अरकान का गुलाम कादिर थेबू के नाम पर गौर, मुश्ताक मेहर और कामरान फजल के नामों पर भी गौर। वजीर आला विफाक को खत लिखकर आईजी को हटाने की वजूहात बताएंगे। विफाकी हुकूमत का भी जवाबी इकदाम पर गौर, चीफ सेक्रेटरी मुमताज शाह को हटाने का फैसला। वादिये नीलम में एक और बर्फानी तौदा गिर गया, 3 देहात जद में आ गए। सरगन वैली से मजीद 5 लाशें निकाल ली गईं। आज़ाद कश्मीर में बर्फबारी और तौदे गिरने से अमवात 73 हो गई। 200 के करीब मकानात तबाह हो चुके। पाक फौज और रेस्क्यू इदारे इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। वज़ीर आज़म की मुजफ्फराबाद आमद, बर्फबारी और लैंड स्लाइडिंग से नुकसानात पर ब्रीफिंग ली। CMH में जख्मियों की अयादत भी की। बलोचिस्तान में भी बारिश और बर्फबारी से तबाही, कई देहात का ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। बेयारो मददगार मुतासरीन को हेलीकॉप्टर के जरिए अशियाए खुरनोश और खैमों की फराहमी। गिलगित बल्तिस्तान में भी सूरत हाल अबतर, पाक फौज की टीमें बर्फानी तोदे से मुतासरा गांव थली कमरी पहुंच गए। लवारी टनल तीसरे रोज भी बंद, फंसे अफराद को निकालने के लिए ऑपरेशन। नवाज शरीफ की तस्वीर पर वज़रा की तनकीद, जवाब देने के लिए हुसैन नवाज मैदान में आ गए। कहते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान ज़ाती तौर पर नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत कर रहे हैं। नवाज शरीफ और मरियम उनके जहन पर सवार हो चुके हैं। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की साबिक मंदूब मलिहा लोधी की लंदन में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात। 1 घंटा जारी रहने वाली मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के कई उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने के लिए PTI हुकूमत का एक और इकदाम। कॉल सरजमीन के नाम से खुसूसी ऐप मुतारिफ, पाकिस्तानी तारिकीन वतन के मसाइल फौरी तौर पर हल किए जाएंगे। लंदन के इलाके कराले में ओवरसीज पाकिस्तानी वेलफेयर काउंसिल बरतानिया की तकरीब, एडवाइजरी काउंसिल के मेंबरान और ओहदेदार शरीक। चेयरमैन OPWC नई नक्शबंदी ने नए ओहदेदारों का ऐलान किया। मैनचेस्टर कादरिया जिलानिया इस्लामिक सेंटर में ब्रिटिश पाकिस्तानी बच्चों के दरमियान मुकाबला हुस्न किरात। नन्हे बच्चों ने खूबसूरत किरात से हाजिरीन के दिल मोह लिए। खूबसूरत कारी हजरात में इनामात भी तकसीम किए गए। हैरी और मेघन की जिम्मेदारियों से अलहदगी के बाद शाही खानदान की सरगर्मियां बहाल होने लगी। शहजादा विलियम और केट मिडल्टन ब्रेडफोर्ड के दौरे पर पहुंच गए। शहरियों ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। मेघन का कनाडा में शेल्टर होम का दौरा। स्पेन में मुकीम सिख कम्युनिटी के वफ्द की बार्सिलोना में पाकिस्तानी काउंसलर जनरल से मुलाकात। पाकिस्तान में सिखों के मुकद्दस मकामात को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। अली इमरान चौधरी की यकीन दहानी। जर्मनी में पाकिस्तानी स्टूडेंट्स एसोसिएशन आहन की जानिब से तलबा के लिए देसी नाश्ते का एहतमाम। पाकिस्तानी सकाफत के हवाले से खूबसूरत डॉक्यूमेंट्री की नुमाइश। भारतीय और मकामी जर्मन तलबा ने भी नाश्ते का लुत्फ उठाया। इंग्लिश ऑलराउंडर बेन स्टोक्स साल के बेहतरीन क्रिकेटर। ICC के सालाना अवार्ड्स का ऐलान। रोहित शर्मा ने वनडे और पैट कमिंस ने टेस्ट के बेहतरीन प्लेयर का अवार्ड जीता। लिबर्शन को इमर्जिंग प्लेयर ऑफ द ईयर और विराट कोहली को क्रिकेट स्पिरिट का अवार्ड मिला। पाकिस्तान की बाबर आजम ICC की वनडे टीम ऑफ द ईयर में शामिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूं सना जावेद।
नाजरीन, सिंध और विफाक के दरमियान इख्तियारात की रस्साकशी ने नया रुख इख्तियार कर लिया है। पीपल्स पार्टी ने गले की हड्डी बने आईजी सिंध डॉक्टर कलीम इमाम को हटाने का ऐलान कर दिया। पीपल्स पार्टी ने आईजी सिंध के खिलाफ चार्जशीट पेश कर दी। जराइम में इजाफे का जिम्मेदार डॉक्टर कलीम इमाम को ठहरा दिया। आईजी को हटाने के लिए सिंध हुकूमत ने आज सूबाई काबीना का हंगामी इजलास बुलाया और डॉक्टर कलीम इमाम के तबादले की सिफारिश कर दी। सिंध काबीना ने नए आईजी के लिए 4 नाम भी तजवीज़ कर लिए। गुलाम कादर थेबो, मुश्ताक महर, कामरान फजल और सनाउल्लाह अब्बासी के नाम पर गौर किया गया। सूबाई वज़ीर इत्तलात सईद गनी ने कहा कि नए आईजी के लिए 3 नाम विफाक को भेजने के पाबंद हैं। उम्मीद है कि इन 3 नामों में से एक का इंतखाब हो जाएगा। बस बहुत हो गया, आईजी सिंध अब तब्दील होकर रहेंगे। सिंध हुकूमत ने आईजी कलीम इमाम को हटाने का ऐलान कर दिया। सूबाई हुकूमत ने काबीना का इजलास बुलाकर डॉक्टर कलीम इमाम को हटाने की सिफारिश कर दी। ये फैसला भी हुआ कि कलीम इमाम की खिदमात विफाक को वापस कर दी जाएंगी। सूबे के नए आईजी के लिए गुलाम कादर थेबो, मुश्ताक महर, कामरान फजल और सनाउल्लाह अब्बासी के नाम तजवीज़ कर दिए। कवायद के तहत चीफ सेक्रेटरी सिंध 3 नाम आइंदा 2 रोज में विफाक को अरसाल करेंगे। काबीना इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर इत्तलात सिंध सईद गनी ने आईजी कलीम इमाम के खिलाफ चार्जशीट पेश कर दी। मौजूदा आईजी सिंध ने काबीना का एतमाद खो दिया है और काबीना ने वाज़े तौर पर इत्तफाक राय से चीफ मिनिस्टर साहब को ये कहा है कि वो वफाकी हुकूमत को ख़त लिखें और 3 नाम तजवीज़ करें, जिस ख़त में आईजी सिंध को हटाने के असबाब और उनकी जानिब से की गई जो वायलेशंस हैं उसको वाज़े तौर पर दर्ज किया जाए। सईद गनी ने कहा आईजी को हटाने की तमाम वजूहात बयान कर रहे हैं, यकीनन उस पर विफाक को एतराज़ नहीं होगा। जो तरीक़ेकार कानून में दर्ज है उसमें ये बात वाज़े है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट जो है वो कंसल्टेशन करने के बाद आईजी को तब्दील कर सकते हैं। रीज़न्स हम बता रहे हैं, उन रीज़न्स के बाद आईजी साहब को तबादला होने में कोई मुश्किल नहीं होगी। मैं ये समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत भी इन चीज़ों को समझेगी। आईजी सिंध कलीम इमाम और सिंध हुकूमत के दरमियान चपकलिश कोई नई बात नहीं। वज़ीर आला मुराद अली शाह और कलीम इमाम खुलम खुला एक दूसरे के खिलाफ बात करते रहे हैं। मेरा ख्याल है थोड़ा सा क्रिकेट से इन्फ्लुएंस हो गए, वो तवज्जो दें अपनी पुलिसिंग पे तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैं इससे ज़्यादा नहीं कहूँगा। मैं अगर टीम का कप्तान हूँ, ओपनिंग बैट्समैन कोई और भेज रहा है, बॉलिंग का वक्त है तो कोई और बॉल कराने आ रहा है, मैं कह रहा हूँ इसको स्लिप में खड़ा कर दो, कहते नहीं इसको मिड ऑन पे भेजो। ये फुटबॉल की टीम समझ लें आप। मैं कह रहा हूँ इसको गोलकीपर खिलाओ, वो कहते हैं जी इसको सेंटर फॉरवर्ड खिलाओ। तो इस तरह अगर आप करेंगे तो महकमा खराब होता है। जराये का दावा है कि आईजी सिंध कलीम इमाम को हटाने का मामला इंतजामी से ज्यादा सियासी लगता है। जराये बताते हैं कि चंद माह बाद सिंध में बल्दियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं और पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि आईजी जैसे अहम ओहदे पर एक ऐसा अफसर बैठा हो जो सिंध हुकूमत के मकासद के हुसूल में कोई रुकावट बन सके। नाज़रीन, सिंध हुकूमत ने आईजी को हटाने का ऐलान किया तो विफाक ने सिंध हुकूमत के करीब समझे जाने वाले चीफ सेक्रेटरी मुमताज़ शाह की खिदमात वापस लेने का फैसला कर लिया। सिंध से मुतल्लिक अहम फैसलों के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने गवर्नर सिंध को इस्लामाबाद बुला लिया है। अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली फरदौस शमीम नकवी ने सईद गनी को मुंशी करार दे दिया। कहते हैं सिंध हुकूमत पुलिस को घर की लॉन्ड्री बनाना चाहती है। ये सब कुछ बल्दियाती इलेक्शन के लिए हो रहा है। सिंध में पीपल्स पार्टी और पीटीआई ने अपना महाज खोल लिया। सिंध हुकूमत ने आईजी कलीम इमाम को हटाने का ऐलान किया तो पीटीआई रास्ते की दीवार बन गई। तहरीक इंसाफ सिंध ने सिंध काबीना के फैसले के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रुजू करने का ऐलान कर दिया। सिर्फ यही नहीं, वजीर आजम इमरान खान ने गवर्नर सिंध को टेलीफोन करके अहम फैसलों के लिए कल इस्लामाबाद तलब कर लिया। वफाकी हुकूमत ने आईजी कलीम इमाम के बदले चीफ सेक्रेटरी सिंध को हटाने का फैसला कर लिया। हतमी ऐलान गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वजीर आजम की मुलाकात के बाद किया जाएगा। अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली फिरदौस शमीम नकवी ने सईद गनी को मुंशी करार दे दिया। कहते हैं सिंध हुकूमत पुलिस को घर की लॉन्ड्री बनाना चाहती है। ये सब कुछ बल्दियाती इलेक्शन के लिए हो रहा है। इनको न कानून पढ़ना आता है, नकल के लिए भी अकल चाहिए। मुंशी साहब, अंग्रेजी नहीं पढ़नी आती तो आओ मुझसे क्लास ले लो, मैं तुम्हें सिखा दूंगा। मैं अंग्रेजी पढ़ देता हूँ इसलिए कि मुंशी सईद को शायद अंग्रेजी कमजोर हो। हलीम आदिल शेख ने कहा आईजी सिंध थानों की फरोख्त से रोक रहे हैं, इसलिए पीपल्स पार्टी उन्हें हटा रही है। ये सिंध पुलिस को घर की लॉन्ड्री बनाना चाहते हैं।
یہ سندھ پولیس کو اینٹی کرپشن بنانا چاہتے ہیں، یہ سندھ پولیس کے افسران کو اپنا کمدار بنانا چاہتے ہیں۔ ہم جانتے تھے یہ چاہتے ہیں کہ ان کے لاڈلے بیٹے راؤ انوار جیسے لاڈلے بیٹے سندھ کے ضلعوں میں SSP لگے۔ ہم سمجھتے تھے کہ یہ تھانے بیچنا چاہتے ہیں۔ سندھ اور وفاق میں اختیارات کی حالیہ رساکشی کیا رنگ اختیار کرتی ہے، صورتحال وزیر اعظم اور گورنر سندھ کی ملاقات کے بعد واضح ہو جائے گی۔ نواز شریف کی تازہ میڈیکل رپورٹس لاہور ہائی کورٹ میں جمع کرا دی گئیں۔ رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ ابھی ان کی حالت مکمل سنبھلی نہیں۔ وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد نے کہا رپورٹس ابھی نہیں ملی، ملنے کے بعد ہی بورڈ تشکیل دیا جائے گا۔ نواز شریف علاج کرانے کے بعد واپس آ جائیں۔ نواز شریف کی تازہ میڈیکل رپورٹس لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس میں جمع کرا دی گئیں۔ رپورٹس کے مطابق نواز شریف کی حالت ابھی سنبھلی نہیں، حالت بہتر ہونے تک سرجری ممکن نہیں، سرجری کرا کے ہی واپس آئیں گے۔ صوبائی وزیر صحت یاسمین راشد کا کہنا ہے ہمیں میڈیکل رپورٹس فراہم نہیں کی گئیں، رپورٹس ملنے کے بعد ہی بورڈ تشکیل دے کر معاملے کا جائزہ لیا جائے گا۔ نواز شریف اپنی مدت کے دوران علاج کرا کے واپس آ جائیں۔ ہمارا تو اصرار صرف یہ ہے کہ آپ مہربانی کر کے علاج کروا لیجئے جتنا جلدی ہو سکے اور واپس تشریف لے کے آئے، اور جس طرح ہم آپ کو اسسٹ کرا سکتے ہیں ہم کریں گے۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے جن رپورٹس پر سیاسی تماشا کیا گیا وہ لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن سے تصدیق شدہ ہیں۔ عمران خان نے نواز شریف کی صحت کا نوٹس لیا، کبھی عوام کی صحت کا بھی نوٹس لیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان ذاتی طور پر نواز شریف کی صحت پر سیاست کر رہے ہیں، جو انتہائی افسوسناک بات ہے۔ ان کے ذہن پر نواز شریف اور مریم نواز سوار ہیں۔ عمران خان عوام کے مسائل حل کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حسین نواز نے مزید کیا کہا، دیکھیے۔ عدالت عالیہ میں نوٹرائزڈ اور سرٹیفائڈ کاپیز جو ہیں وہ جمع کروائی جا چکی ہیں، بلکہ وہ ساری کی ساری کاپیز جو ہیں وہ حکومت کے پاس بھی جو ہے نا پہنچائی جا چکی ہیں، اور نہ صرف آفیشلی جو ہے اپنا ان کی کاپیز جمع کروائی جا چکی ہیں حکومت کے پاس، بلکہ واٹس ایپ کے ذریعے بھی جو ہے اپنا حکومتی عہدیداروں کو، یعنی یہ بھی جو ہے اپنا کوئی ہماری طرف سے پلی نہیں لی گئی کہ ہمارا کام نہیں ہے کہ ہر شخص کو انڈیویجولی پہنچائی جائے، نہیں، نہ صرف جو ہے حکومت کو ڈائریکٹلی جو ہے نا بلکہ حکومتی عہدیداروں کو اور میڈیکل بورڈ کو ان کی تازہ ترین رپورٹس جو ہیں پہنچائی جا چکی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ آپ بھی جو ہے نا جانتے ہیں ان میڈیکل رپورٹس کے بارے میں کہ وہ کتنی تازہ ہیں اور وہ کیا کہتی ہیں، تو ایسی تو کوئی بات نہیں، نہ کوئی اس میں ابہام ہے، اور اگر کوئی کہہ رہا ہے اس وقت کہ اس کو موصول نہیں ہوئی تو یہ بات درست نہیں ہے۔ تازہ ترین رپورٹس جو ہیں وہ میڈیا پہ چل چکی ہیں، اور اس کے باوجود جو ہے نا پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، یہ ایک افسوسناک بات ہے، اور یہ انفارچونیٹلی اور کچھ بھی نہیں ہے سوائے یہ کہ عمران صاحب جو ہیں، عمران خان صاحب جو وزیر اعظم ہیں، ان کا ایک شخصی انتقام ہے، یہ اس سے بڑھ کے کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ان کو اس وقت جو ہے اور کچھ نظر نہیں آتا، اس وقت جو ہے اپنا نواز شریف یا اس کی بیٹی نظر آتی ہے، ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ اگر ایک شخص سے اس کے بچے جو ہیں وہ گرم کپڑے مانگتے ہیں، اور وہ یعنی رات کو نیند نہیں آئی جو نا اس چیز کی وجہ سے، مجھے یعنی ذاتی طور پہ اتنا دکھ ہوا اس چیز کا، اتنا قلق ہے اس چیز کا کہ وہ جو ہے اپنا کسی ایک غریب سے اس کے جو ہے نا بچے گرم کپڑے مانگ رہے ہیں اور وہ جو ہے خودکشی کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے، تو ان سارے معاملات کو چھوڑ کر ان کی طرف توجہ دینا چاہیے آپ کو، ان چھوٹے چھوٹے گھٹیا ہتھ کنڈوں کو چھوڑ دیں آپ۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی سابق مندوب ملیحہ لودھی نے لندن میں سابق وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقات کی۔ ملیحہ لودھی نے ملاقات لندن میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی رہائش کا پارک لین فلیٹس میں کی۔ وہ عمارت کے عقبی دروازے سے اندر داخل ہوئیں۔ جس گاڑی میں وہ نواز شریف سے ملنے پہنچی اسے سابق وزیر اعظم کا ڈرائیور چلا رہا تھا۔ ملیحہ لودھی نے پارک لین فلیٹس میں میاں نواز شریف کی عیادت کی اور ان کی صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملیحہ لودھی اور سابق وزیر اعظم کی ملاقات 1 گھنٹے تک جاری رہی۔ لندن اس وقت شریف خاندان کی سیاست کا مرکز بن چکا ہے، جہاں سیاسی سرگرمیاں اور بیان بازی تیزی پکڑ رہے ہیں۔ آج سابق وزیر اعظم نواز شریف سے سابق سفیر ملیحہ لودھی نے ملاقات کی۔ حسین نواز بھی وزیر اعظم عمران خان پر خوب برسے۔ مزید تفصیلات
ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान से। गुलाम हुसैन अवान, क्या कहेंगे, आज की मसरूफियात क्या रही हैं लंदन में? जी बिल्कुल, साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान में नवाज शरीफ से जो है आज जो साबिक सफ़ीर हैं अमेरिका के अंदर पाकिस्तान की मलिहा लोधी, उन्होंने जो है वो मुलाकात की। और लेकिन हैरानकुन तौर पर जो है वो मुलाकात करने के लिए उन्होंने अकबी दरवाज़ा इस्तेमाल किया और उनको जो है वो मियां नवाज शरीफ के जो ड्राइवर हैं वही लेकर एवन फील्ड हाउस आए। इससे कबल जो है वो 2 रोज़ कबल जो हामिद करज़ई हैं अफ़गानिस्तान के साबिक सदर, उन्होंने भी मियां नवाज शरीफ से मुलाकात की, उनकी इयादत की। इस हवाले से जो है वो लंदन में काफ़ी जो अफवाहें भी सरगर्म हैं कि इस तरह के जो लोग हैं डिप्लोमेट लेवल के और साबिक सदूर, वो मियां नवाज शरीफ से आकर एवन फील्ड हाउस में मुलाकातें कर रहे हैं। शायद पाकिस्तानी जो सियासत है वो भी आने वाले दिनों में गर्म होने जा रही है, इस वजह से इस तरह की मुलाकातों का जो है वो सिलसिला जारी है। और आपको बताऊं कि हुसैन नवाज ने भी मीडिया से आकर गुफ्तगू की, तो उनका भी ये कहना था कि जो पाकिस्तान की हुकूमत है, इमरान खान के वज़रा हैं, वो मियां नवाज शरीफ की सेहत के हवाले से जो है वो किरदार कशी कर रहे हैं, जो कि ठीक नहीं है। इससे जो है वो मियां नवाज शरीफ को ज़हनी तौर पर दबाव भी बढ़ रहा है इसका कि इस तरह के जो वज़रा हैं वो मियां नवाज शरीफ की सेहत के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने कहा कि रिपोर्ट जो है वो 2 रोज़ कबल जो है वो पंजाब हुकूमत के हवाले कर दी गई थी, लेकिन वज़रा फिर भी ये शोर मचा रहे हैं कि रिपोर्ट्स उनको नहीं मिली और इस तरह की इन्वेस्टिगेशंस वगैरह कर रहे हैं। और साथ उनका ये भी कहना था कि मियां जो इमरान खान हैं उनके असाब पर जो मियां नवाज शरीफ की बेटी सवार हैं और वो अपने हुकूमती अमूर निपटाने से ज़्यादा जो है वो वक्त इस तरह की तनकीद पर लगा रहे हैं या मियां नवाज शरीफ के ऊपर तनकीद कर रहे हैं। इसका सिलसिला बंद होना चाहिए और मियां नवाज शरीफ जो है वो उनका इलाज जारी है और आने वाले चंद रोज़ के अंदर जो है वो अगर डॉक्टर्स ने कहा तो फिर उनका जो है वो हार्ट के मतलब जो है वो इलाज किया जाएगा, लेकिन इस वक्त जो है उनके प्लेट टेस्ट के मतलब जो है वो इलाज किया जा रहा है। जी, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने के लिए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हुकूमत का एक और इक़दाम, कॉल सरजमीन के नाम से खुसूसी ऐप मुतारिफ करवा दी, जिसके जरिए पाकिस्तानी तारकीन वतन के मसाइल फौरी तौर पर हल किए जाएंगे। इस ऐप से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को क्या फ़ायदा होगा, देखिए इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए खुसूसी ऐप मुतारिफ करा दी है, जिसके जरिए न सिर्फ पाकिस्तानी कम्युनिटी के तमाम मसाइल फौरी रिपोर्ट हो सकेंगे, बल्कि इन मसाइल के फौरी हल के लिए इकदाम भी किए जाएंगे। इस ऐप का नाम कॉल सरजमीन है, जो पहले बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए हेल्पलाइन के तौर पर काम कर रही थी, लेकिन PTI हुकूमत ने बाकायदा इसको ऐप की शक्ल देकर इसका दायरा कार बढ़ा दिया है। इस ऐप के जरिए ओवरसीज पाकिस्तान में किसी भी महकमे के हवाले से दरपेश मसाइल को दर्ज करा सकेंगे। मुख्तलिफ महकमों के हवाले से शिकायत भी इस ऐप के जरिए आला हुक्काम तक पहुँचाई जा सकेंगी। इस ऐप को बराह रास्त वजारत समंदर पार पाकिस्तानी देखेगी और मुतल्लिका महकमों से शिकायत के अजाले की रिपोर्ट ली जाएगी। वज़ीर आज़म की सिटीजन पोर्टल सर्विस की तरह कॉल सरजमीन मोबाइल ऐप पर शहरी अपनी शिकायत दर्ज करवा सकेंगे, लेकिन ये ऐप खुसूसी तौर पर बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए तैयार की गई है। सिटीजन पोर्टल ऐप को इस वक्त 13,97,000 सार्फिन इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि लाखों अफराद की शिकायत का अजाला किया जा चुका है। बुलेटिन में आ वक्त हुआ एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। लंदन के इलाके कराले के मकामी होटल में ओवरसीज़ पाकिस्तानी वेलफेयर काउंसिल बरतानिया की जानिब से एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें OPWC और ओवरसीज़ कमीशन एडवाइजरी काउंसिल के मेंबरान और ओहदेदारों ने शिरकत की। तफसीलात वसीम कासमी की इस रिपोर्ट में। लंदन में ओवरसीज पाकिस्तानी वेलफेयर काउंसिल बरतानिया की जानब से मुनक्कदा तकरीब में सदर OPWC बिजनेस फोरम व मेंबर OPC नईम ताहिर, सदर OPWC यूथ फोरम व मेंबर OPC मंसूर कियानी और दीगर कम्युनिटी शख्सियात समेत किराले कम्युनिटी की कारोबारी, अदबी और मसाजिद कमेटी के अहदेदारों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर चेयरमैन OPWC ने कराले की तंजीम साजी का ऐलान करते हुए सदर अरशद हुसैन कियानी, सीनियर नायब सदर शहरियार काजी और दीगर ओहदों पर मुंतखब होने वाले अफराद के नामों का ऐलान किया। हमारे पास बैरिस्टर्स हज़रात, वकला, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, हमारी जो चार्टर्ड अकाउंटेंट वो भी हमारे प्रोफेशनल फोरम का हिस्सा, वो भी एक हमारे फोरम मौजूद है। उसके बाद हमारे पास वुमेन फोरम मौजूद है, जिस तरह हमारी ख़वातीन यहाँ पे बैठी हैं, वुमेन फोरम है। और हमारी एक बात मैं हमेशा ये कहता हूँ, हमारी किसी भी कम्युनिटी की मीटिंग्स होती हैं तो उसमें ख़वातीन की तादाद कम होती है। चेयरमैन OPWC नईम नक्शबंदी ने कहा कि बरतानिया में बसने वाली पाकिस्तानी कम्युनिटी की कामयाबियों का सफर गुज़श्ता 6 दहाइयों से जारी और सारी है। इस वक्त बरतानिया में 14 मेंबरान पार्लियामेंट, मेयर ऑफ लंदन, वजारत दाखिला
داخلہ و خارجہ، ممبران ہاؤس آف لارڈز، درجنوں میئرز، تقریباً 400 منتخب کونسلرز، کامیاب کاروباری اور پروفیشنل شخصیات پاکستانی کمیونٹی کا فخر ہیں۔ تقریب کے میزبان نو منتخب صدر کرالے ارشد کیانی، اسلم ڈوگر، امیدوار ممبر پارلیمنٹ خلیل احمد اور دیگر کا کہنا تھا کہ OPWC اور اوورسیز کمیشن پنجاب کی کمیونٹی خدمات اور کمیونٹی کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کاوشیں لائق تحسین ہیں۔ مرکزی صدر عابد حسین کا کہنا تھا کہ تنظیم رضاکارانہ طور پر عالمی سطح پر پاکستانی کمیونٹی کی خدمت کر رہی ہے اور OPWC میں تعلیم یافتہ اور با کردار افراد کو بھرپور نمائندگی دی جا رہی ہے۔ وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن۔ مڈلینڈ اینڈی اسٹریٹ سے سابق کونسل محمد عارف نے ڈڈلی نارتھ سے مارکولنگی کی جیت کی خوشی میں پروقار تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ کنزرویٹو کی کامیابی اس بات کا ثبوت ہے کہ کمیونٹی پہلے سے زیادہ ان کی پارٹی پالیسیز پر اعتماد کرتی ہے۔ عرفان احمد فراز کی رپورٹ۔ ڈڈلی نارتھ سے ٹوری پارٹی کے امیدوار مارکولنگی کی جیت پر شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں مڈ لینڈ بھر سے کثیر تعداد میں کمیونٹی کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر سابق کونسلر محمد عارف اور راجہ ابرار کا کہنا تھا کنزرویٹو پارٹی اب پہلے سے زیادہ عوام کی خدمت کرے گی۔ 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے مارکولنگی، راجہ ابرار اور دیگر نے کہا MP مارکولنگی کے علاوہ ویسٹ مڈ لینڈ سے کنزرویٹو 6 سیٹیں جیتی ہے۔ ان کا یہ پیغام ہے کہ جن لوگوں نے ان پر اعتماد کیا وہ ان کو مایوس نہیں کریں گے۔ I am very much a people person. For me, being a member of parliament is about being the voice of the community in Parliament, rather than sometimes we've seen the voice of Parliament in the community. So I will be the community's voice. Now in this community we have something like 7,000 people who have very close ties from families and friends who live in the Kashmir region. And I know how much of a concern that is for people, and it would be wrong of me as a member of Parliament not to speak up strongly for the voice of those 7,000 people. I made a commitment before the election that I would, and I am going to keep that commitment. And we're here for a celebration party for Marco Longi, who of course was elected on December the 12th as the new MP for Dudley North, and he won by a really great majority. میں سب کو اس چیز کی مبارکباد دیتا ہوں۔ لوکل کمیونٹی ہے، اس طرح کے ایونٹ ہونے چاہیے۔ مارکو بنیا تو بننے تھی پہلے آسان بہت دفعہ انٹرویو دیے اسا گیا کشمیر کے بارے میں تھوڑا کہہ گیا میں بنیا تو میں تھوڑا ضرور اس کی پارلیمنٹ لے کے جا سکوں۔ یہ وعدہ کیا تھا ہمارے ساتھ کہ انشاءاللہ کشمیر کے حوالے سے جو ہے میں آپ کے ساتھ پورا تعاون کروں گا، اور جو ہیومن رائٹس کے خلاف یہ جو وائلیشن کر رہے ہیں انڈیا کر رہا ہے، اس کے خلاف میں آپ کے ساتھ اسٹینڈ بائی اسٹینڈ کھڑا رہوں گا۔ We need to keep this, we need to keep this up now, and we need to win elections in May, definitely. میں اپنے کونسلز کا شکر گزار ہوں، اور خاص طور پہ مارکو کا، کیونکہ میں نے ان کے ساتھ جو کمپین کی ہے اس میں نے یہ شرط رکھی تھی کہ ڈڈلی کونسل کے اندر سے جو کشمیر کے حوالے سے ایشو ہے اس کو یہ ریز کریں گے اور ایک ریزولیشن پاس کریں گے ڈڈلی کونسل سے، اور میں ان کا سب کا، میئر کا اور مارکو صاحب کا، ان سب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری بات کو مانا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا ان کا بڑا مقصد یہ ہے وہ پارلیمنٹ میں جا کر کمیونٹی کی آواز بنے اور خصوصاً کشمیر کا معاملہ اٹھائیں۔ شرکاء نے کہا اس طرح کی تقریبات سے مختلف کمیونٹیز کے درمیان ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے۔ کیمرہ ٹی وی کے ساتھ عرفان احمد فراز، ڈڈلی، برطانیہ۔ لیڈز میں پرائیویٹ ٹیکسی ڈرائیورز کا نئے قانون کے نفاذ کے خلاف احتجاج گزشتہ کئی روز سے جاری ہے۔ آج بھی لیڈز سٹی کونسل سیوک ہال کے باہر ڈرائیور حضرات نے شدید احتجاج کیا اور حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ متنازع قانون واپس لیں۔ مزید تفصیلات 92 نیوز کے نمائندے آصف قریشی سے۔ آصف، بتائیے گا ڈرائیورز تنظیمیں کئی روز سے اپنی آواز بلند کر رہی ہیں، آج کے احتجاج کی کیا خاص وجہ ہے؟ جی، آج لیڈز میں ہزاروں کی تعداد میں ٹیکسی ڈرائیور لیڈز سٹی کونسل کے نئے قانون کے خلاف جو انہوں نے نافذ کیا ہے 6 پوائنٹ کے بعد ٹیکسی ڈرائیور کو بین کر دیا جائے گا، اس کے خلاف آج لیڈز سیوک ہال کے باہر احتجاجی مظاہرہ ہو رہا ہے، کیونکہ لیڈز سیوک ہال میں آج ماہانہ میٹنگ کونسلر جو لیڈز کے 99 کونسلر ہیں ان کی میٹنگ ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے آج یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں ڈرائیور نکلے ہیں جو اس قانون کے خلاف کے ایسا قانون جس سے ان کے روزگار چھیننے کا خطرہ ہے۔ 6 پوائنٹ جو ہے وہ کسی بھی وقت کسی ڈرائیور کو لگ سکتے ہیں۔ اگر DVLA نے 12 پوائنٹ رکھے ہیں تو کیا وجہ ہے کہ لیڈز سٹی کونسل 6 پوائنٹ میں ڈرائیوروں کو بے روزگار کرنے کی پالیسی پر گامزن ہے، اس لیے ڈرائیور سراپا احتجاج ہیں۔ جی، مانچسٹر قادریہ جیلانیہ اسلامک سینٹر میں برٹش پاکستانی بچوں کے درمیان مقابلہ حسن کے رات منعقد ہوا، جس میں مانچسٹر اور گردنواہ سے بچوں کی کثیر تعداد نے حصہ لیا۔ تنویر نقوی کی رپورٹ۔
قادریہ جلانیہ اسلامک سینٹر میں ہونے والے مقابلہ قرأت میں بچوں نے قرآن پاک کی تلاوت کی، جبکہ قاری جاوید اختر چشتی، قاری ظہور احمد سیفی، امام و خطیب صاحبزادہ وقار بیگ نے ججز کے فرائض انجام دیے۔ پہلے نمبر پر ایمان چودھری، دوسرے نمبر پر محمد انس اور تیسرے نمبر پر محمد فرحان رہے۔ اس موقع پر برٹش پاکستانی بچوں کا کہنا تھا کہ وہ بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ وہ جدید تعلیم کے ساتھ اپنی دینی و اسلامی تربیت بھی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ I came first place in the Quran competition, and I want to thank my parents for pushing me to recite the Quran, and inshallah I can become a better Muslim. I feel really proud of myself. I'm from Bilal Masjid in Oldham. قاری ظہور احمد سیفی، امام و خطیب جامعہ سلطان باہو صاحبزادہ وقار بیگ، میزبان علامہ عظیم سمیت دیگر کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں نوجوان نسل کو دین سے جوڑے رکھنا اور قرآن پاک کی بچوں کو تربیت دینا والدین کا فریضہ ہے۔ تجوید صحیح رولز ریگولیشن کے ساتھ اور لہجے کے ساتھ، سٹائل کے ساتھ، محبت کے ساتھ قرآن پڑھنا یہ تجوید کا حصہ ہے۔ تو آج بچوں نے پڑھا، الحمدللہ انہوں نے اپنی اپنی کیپیسٹی کے مطابق بہت خوبصورت پڑھا۔ اگر باقی مساجد کے اندر بھی اس قسم کے مقابلے ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ صحیح قرآن خوانی کی اشاعت میں ایک یہ بہت اہم قدم ہوگا۔ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ مجھے اور ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محفل حسن قرات میں حصہ لینے والے تمام طلباء کو انعامات سے نوازا گیا اور بچوں میں تعریفی اسناد، سرٹیفکیٹ، ایوارڈز اور میڈل بھی تقسیم کیے گئے۔ محفل میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ بلیٹن میں اب وقت ہوا ایک بریک کا، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کشمیر کے حوالے سے سلامتی کونسل اجلاس میں شرکت کے لیے امریکہ پہنچ چکے ہیں۔ اس حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ جانتے ہیں نمائندہ 92 نیوز خرم شہزاد سے۔ جی خرم، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اس وقت نیو یارک میں موجود ہیں، جہاں پہ وہ اقوام متحدہ سے متعلقہ جو کمیٹیاں ہیں وہاں پہ وہ ملاقاتیں کریں گے، اعلیٰ عہدیداران سے ملاقاتیں کریں گے، خاص طور پر سیکرٹری جنرل جو اقوام متحدہ ہیں کہ ان کے ساتھ ملاقات کریں گے، جس کے اندر وہ کشمیر کے اندر جاری 165 دن سے جو مکمل لاک ڈاؤن ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہیں، ریاستی دہشت گردی مقبوضہ کشمیر میں جو بھارتی ملٹری کی طرف سے جو اس وقت انسانی حقوق کی تاریخی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس کے بارے میں ان کو بریفنگ دی جائے گی، ان کو آن بورڈ کیا جائے گا، اور وہ خاص طور پہ چین اور ملیشیا کی مدد سے جو یہاں پہ مختلف کمیٹیوں کے ساتھ ملاقاتیں طے ہیں نیو یارک کے اندر، ان کے وہاں پہ ان کو آن بورڈ کیا جائے گا۔ اور یہاں پہ کل جو 16-17 کی جو تاریخ ہے اس کے اندر یہاں پہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، مائک پامپیو کے ساتھ جو امریکی وزیر خارجہ ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوگی، اس کے علاوہ رابرٹ او برائن جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہے، اس کے علاوہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں ہیں، اور کنگریشنل لیڈر جو ہیں اور سینٹ کے جو لیڈرشپ ہے یہاں پہ کیپٹل ہل میں وہاں پہ ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوں گی، اور خاص طور پہ جو خطے کے اندر جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ایران کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے، اس کے اوپر بات ہوگی، اس کے اوپر پاکستان کا موقع بتایا جائے گا، پاکستان کی جو اس وقت پوزیشن ہے خطے کے اندر وہ بتائے گی، وہ افغان پیس پروسیس کے اندر پاکستان کی جو مزید فیسیلیٹیشن ہے اس کے اوپر بات کریں گے، اور ایران کے اندر ایران اور امریکہ کی جو اس وقت ٹینشن چل رہی ہے اس کے اندر پاکستان کی کیا اہمیت ہے، پاکستان کی کیا پوزیشن ہے، اور پاکستان کس طرح سے اس ٹینشن کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے میں امریکہ کے ساتھ کام کر سکتا ہے، اس کے اوپر بات کی جائے گی۔ اس کے علاوہ کمیونٹی کا ایک ایونٹ رکھا گیا ہے کل جمعرات کی رات کو پاکستانی جو سفارت خانہ ہے واشنگٹن کے اندر وہاں پہ ایک کمیونٹی ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس کے ساتھ کمیونٹی پاکستانی ڈائسپورا کے ساتھ گفتگو شنید ہوگی، ان کے مسائل سنے جائیں گے، ان کے مسائل کی جو حل ہے اس کے بارے میں بات کی جائے گا، پاکستان کے اندر ان کے انٹرسٹ کی بات کی جائے گی، یا امریکی میڈیا کے ساتھ بھی شاہ محمود قریشی کی انگیجمنٹس ہیں جس کے اندر پاکستان کی جو اس وقت خطے کے اندر جو پوزیشن ہے اس کو واضح کیا جائے گا، اور پاکستان کی انیشیٹوز اور جو اس وقت گراف اوپر کی طرف جا رہا ہے اکنامک، اس کے اوپر بھی ان کو آن بورڈ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو جانے سے پہلے فرائیڈے کو جانے سے پہلے وہ یہاں پہ پاکستانی جو میڈیا ہے جو واشنگٹن بیس میڈیا ہے پاکستانی، ان کے ساتھ ملاقات کریں گے اور ان کو اس دورے کے بارے میں بتائیں گے کہ اس دورے کے اندر ان کے کیا آبجیکٹیوز تھے اور یہاں سے کیا لے کے جا رہے ہیں پاکستان۔ جی اس نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔